अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। 5 सितंबर 2024 अडियाला जेल से बाहर से फिर आपसे मुखातिब हैं। एक और दिन गुजरा, इमरान खान साहब का अलकादिर केस, उसमें क्रॉस एग्जामिनेशन चल रही है। बीबी साहिबा बुशरा बीबी का जो केस है उसमें भी आज हमें तवक्को थी कि फैसला आएगा और उनकी इस झूठे केस से उनकी जान छूटेगी, लेकिन फिर एक तारीख पड़ गई है। इंशाअल्लाह हम हौसला नहीं हारेंगे। इमरान खान साहब के वकला पुरुमीद हैं और कॉन्फिडेंट हैं कि जिस तरह हर एक केस में, एक एक केस में इमरान खान साहब को अल्लाह ताला ने इज्जत दी है और ये जेल में जाना, ये तकलीफ का सहना, इससे इज्जत कम नहीं होती, इससे इज्जत बढ़ती है। शर्म की बात तो तब हो जब आप किसी मुल्क दुश्मन कार्रवाई में मुलव्वस हो या करप्शन में मुलव्वस हो या अखलाकी जराइम में आपको जेल हो। मुल्क के लिए, कौम के लिए, अपने दीन के लिए, अपने उसूलों के लिए तो खुशकिस्मत लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला इम्तिहान के लिए चुनता है। ये इम्तिहान है इमरान खान पे, ये इम्तिहान है इस पूरी कौम पे, लेकिन अल्लाह की मदद से इस इम्तिहान से हम निकलेंगे। जिस तरह साइफर केस से इमरान खान साहब को अल्लाह ने इज्जत दी, केस खत्म हुआ, जिस तरह तोशाखाना के केस से अल्लाह ताला ने इमरान खान साहब को इज्जत दी और वो केस खत्म हुआ, और साथ ही साथ इद्दत का एक बहुत ही फजूल किस्म का और काबिल एतराज केस, जो इखलाक से गिरा हुआ केस उन्होंने बनाया था इमरान खान साहब और उनकी अहलिया के खिलाफ, वो केस भी खत्म हो गया। तो कितने केस करेंगे? जितने केस करेंगे उसमें अल्लाह ताला हक की जीत देगा, लेकिन हक की जीत आने में थोड़ा सा वक्त होता है। अल्लाह की एक सुन्नत है। हम तो अंबिया कराम के पैरों की खाक भी नहीं है, लेकिन इम्तिहानात तो अंबिया कराम पे भी आए हैं, बड़े बड़े लोगों पे आए हैं, तो इम्तिहान के बगैर कामयाबी नहीं है। लेकिन अल्लाह खुद कहते हैं कि हर तकलीफ के साथ आसानी है। फ़इन्न मअल उसरि युस्रन इन्न मअल उसरि युस्रा। हर तकलीफ के साथ आसानी है। ये मुल्क कोई हमें आसानी से मिल गया था? इस मुल्क के लिए कुर्बानियां नहीं दी, इसको बचाने के लिए रोज कुर्बानियां नहीं दे रहे, बेशुमार शहादतें नहीं हो रही, तो हर तकलीफ के साथ आसानी है। 8 सितंबर को जो हमारा जलसा है उसके बारे में इमरान खान साहब पूछ रहे हैं, वो उसके बारे में पुरुमीद है इंशाअल्लाह कि 22 अगस्त को जो जलसा हमने हुकूमत के और जिम्मेदार जो भी हल्के हैं, जब हमारी लीडरशिप से राब्ता हुआ और उनको रिक्वेस्ट की गई कि मुल्क में इससे सिक्योरिटी के मसाइल बन सकते हैं, तो इमरान खान साहब ने एक लीडर होने का सबूत दिया, और बावजूद इसके कि उनको खुद इसका दुख था और हम जैसे लोग और बेशुमार कारकुनान, उनको इसका एक जज्बाती सदमा पहुंचा कि हमारा जलसा मुअख्खर हुआ, लेकिन इमरान खान साहब ने मुल्क की खातिर ये मुश्किल कदम उठाया, दिल पे पत्थर रख के। लेकिन अब हम तवक्को रखते हैं कि जिस गुड जेस्चर में इमरान खान साहब ने बड़े दिल का सबूत दिया था और 22 अगस्त का जलसा मुअख्खर किया था ताकि कोई अमन व अमान का मसला ना हो, क्योंकि खत्म नबूवत के मसले पे हमारी मजहबी बरादरी आई हुई थी, सुप्रीम कोर्ट के बाहर थे। तो अब जो एक कमिटमेंट हुई है हमसे, जो एनओसी हमें मिला है, हम पुरुमीद हैं, तवक्को करते हैं कि इस जलसे में रखना नहीं डाला जाएगा, इसमें रोड़े नहीं अटकाए जाएंगे। लेकिन उसके बावजूद हम कहना चाहते हैं कि जलसा इंशाअल्लाह होगा, जलसा इंशाअल्लाह होगा और पुरअमन होगा, और इमरान खान साहब को बताएंगे कि आप जब जेल में थे तो आपने जो ट्रेनिंग अपने कारकुनान को दी है, अपने वोटर वर्कर सपोर्टर को दी है, वो किसी ओहदे की लालच में नहीं, वो किसी वजारत MNA-MPA के लालच में नहीं, क्योंकि MNA-MPA तो चंद लोग बनते हैं। ये जो करोड़ों वोटर सपोर्टर हैं, ये तो सिर्फ पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं और इसलिए इमरान खान से मोहब्बत करते हैं। वो साबित करेंगे, बताएंगे कि खान साहब आप जब हमारे दरमियान होते थे, और जल्द इंशाअल्लाह दोबारा होंगे, लेकिन आप जब हमारे दरमियान होते थे और आपके गिर्द हम लाखों की तादाद में इकट्ठे हो जाते थे, आज आप नहीं है, इस वक्त हमारे बीच में जेल में है। हम इंशाअल्लाह
آپ کو ثابت کریں گے کہ آپ پیچھے کوئی ڈرپوک یا بغیرت لوگ نہیں چھوڑ کے گئے تھے. انشاءاللہ بہترین جلسہ ہوگا. اور ہم نے ثابت کیا ہے 1 مہینہ پہلے تقریباً جو ثوابی میں جلسہ ہوا ہے، آپ نے وہ لائنیں دیکھی ہوں گی کہ ثوابی جلسہ ثوابی میں تھا اور گاڑیاں یہاں پہ اسلام آباد سے باہر موٹر وے پہ یہاں سے بلاک ہونا شروع ہوئی تھی. میلوں لوگ پیدل گئے تھے. اور احتیاطاً ہماری جماعت نے انصاف لائر فورم جو ہمارے وکلاء ہیں ان کے ذریعے ہم نے ڈائریکشن دی ہے کہ پورے پنجاب میں سیشن عدالتوں میں پٹیشن ہمارے وکلاء کریں گے، بلکہ ابھی تک ہو چکی ہوں گی کہ جس ضلع سے ہمارا ورکر آئے گا، ووٹر آئے گا، سپورٹر آئے گا، گاڑیوں میں آئے گا، وہ کوئی فلائنگ کوچ میں بیٹھ کے آئے گا، کوئی اس کو نہ روکے، کیونکہ یہ پیسفل ایکٹیویٹی ہے. NOC ہمارے پاس موجود ہے اور اس ملک میں آئین موجود ہے اور جمہوری عمل ہونا، جلسے پہ جانا یہ ان کا آئینی حق ہے. تو میں کارکنان کو پنجاب میں پورے پاکستان میں کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آئینی پروٹیکشن کور آپ کو حاصل ہے. آپ کے وکلاء عدالتوں میں جا چکے ہیں اور وہاں سے حکم لے کے آئیں گے کہ کوئی ہمارے پرامن قافلوں کو نہیں روکے گا. انشاءاللہ ایک پرامن جلسہ ہوگا، وہاں پاکستان کی بات ہوگی. عمران خان صاحب نے جلسے کے لیے ہدایات بھی دی ہیں کہ جلسے میں آپ نے پاکستان کی بات کرنی ہے، جلسے میں آئین کی حکمرانی کی بات کرنی ہے، ایک حقیقی آزادی کی بات کرنی ہے اور ایک آزاد مضبوط عدلیہ کی بات کرنی ہے. تو آپ مجھے بتائیں اس میں ذاتی بات کدھر ہے؟ اس میں تحریک انصاف کدھر ہے؟ اس میں صرف عمران خان کدھر ہے؟ یہ تو پاکستان ہے، یہ تو پاکستان کی بات ہے. آئین کی حکمرانی ہوگی تو پیپل پارٹی والا، نون لیگ والا، ہر جماعت کے شخص کو انصاف تو سب کو چاہیے نا، روزگار تو سب کو چاہیے نا، امن و امان تو سب کو چاہیے نا. تو آج آپ پہ آخری سوال چھوڑے جاتا ہوں. میں یہاں لمبی بات نہیں کرتا، میں یہاں ایک راہگیر کی طرح کے صدا لگا کے چلا جاتا ہوں وڈیالہ کے باہر. قوم کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کے لیے کیا فیصلہ کیجئے. پہلے تو قوم کو سلام ہے کہ آپ نے 8 فروری کو آ کے جو پرامن انقلاب لے کے آئے، لوگوں کا خیال تھا کہ تحریک انصاف ڈر گئی ہے، ہم نے انتخابی نشان چھین لیا، ہم نے بلہ چھین لیا، لیڈر کو جیل میں ڈال دیا، کون نکلے گا، کون ووٹ ڈالے گا؟ قوم نے ثابت کیا کہ یہ زندہ دلان کی قوم ہے، یہ زندہ لوگوں کی قوم ہے، یہ مردہ ضمیر لوگوں کی قوم نہیں ہے. کل 6 ستمبر ہے نا، کل 6 ستمبر ہے. 6 ستمبر کا پیغام کیا تھا کہ جب بھی دشمن نے پاکستان پہ میلی آنکھ سے نظر ڈالی، پاکستانی قوم کھڑی ہوئی. 65 کی جنگ میں صرف پاک فوج نہیں لڑی تھی، پوری قوم لڑی تھی، پوری قوم ساتھ کھڑی تھی. اور یہ وہی قوم ہے، اس قوم نے دکھا دیا کہ یہ قوم 47 میں ملک بھی لے سکتی ہے، 6 ستمبر 1965 کو ملک کا دفاع بھی کرا سکتی ہے اور کر سکتی ہے، اور 8 فروری کو ایک پرامن انقلاب بھی لا سکتی ہے. لیکن میرا سوال اپنی جگہ موجود ہے کہ عمران خان تو 2.5 سال سے حکومت سے باہر ہے. آپ کہتے تھے مہنگائی کنٹرول کریں گے، کیا ہوئی؟ کنٹرول ہوئی؟ آپ کہتے تھے روزگار لائیں گے، کیا لے آئے؟ موجودہ روزگار لوگوں سے چھین لیا. آپ یوٹیلیٹی سٹورز والوں کو دیکھ لیں، آپ PWD والوں کو دیکھ لیں، سارے نکلے ہوئے احتجاج کر رہے ہیں. آپ کہتے تھے امن و امان لے کے آئیں گے، آج بلوچستان کی صورتحال دیکھ لیں. آپ سردار مینگل جیسے بڑے لیڈر استعفے دے رہے ہیں اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی، عمران خان حق پہ تھا. مینگل صاحب کا استعفی ایک شخص کا استعفی نہیں ہے، اس کو سنجیدہ لیں. یہ بلوچستان کی طرف سے آپ کی سیاست پہ عدم اعتماد ہے. خدا را بلوچستان کی صورتحال پہ نظر ڈالیں. آج عمران خان صاحب نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بات کی ہے کہ خدا را بلوچستان کی صورتحال کی نزاکت کا احساس کیجئے. سردار عطا اللہ مینگل صاحب یہ اور جتنے بھی وہاں ہمارے بلوچ رہنما ہیں، آپ ان سے بات کیجئے، آپ ان کو سینے سے لگائیے، آپ ان کے دکھ درد کو سمجھیے. اس کے بعد انشاءاللہ یہ ملک دوبارہ شیر و شکر ہوگا. اور آخری بات، دوبارہ انشاءاللہ عمران خان صاحب پرامن ہیں اور وہ پر امید ہیں اور وہ استقامت سے بھرپور ہیں. لیکن جو کیس ان پہ یہ اس وقت القادر کا چل رہا ہے، آپ کو پیشگی میں بتا دوں کہ اس وقت پروسیکیوشن ان استغاثہ، کل بھی میں نے اڈیالہ میں یہ بات کی تھی، آج دوبارہ کر رہا ہوں کہ استغاثہ اپنا کیس چھوڑ چکی ہے. یہ میڈیا والے آپ کو بتائیں گے کہ اندر کیا ہو رہا ہے. عمران خان صاحب پہ یہ کیس اب وہ پرسو ہی نہیں کر رہے کہ عمران خان صاحب نے خدا نخواستہ یا ان کی وائف نے، ان کی اہلیہ نے کوئی اس سے گریٹیفیکیشن لی ہے، کوئی پیسہ لیا ہے. یہ کیس اب وہ نہیں پرسو کر رہے، یہ کیس بھی پرسو نہیں کر رہے. آخری بات، یہ کیس بھی پرسو نہیں کر رہے کہ القادر ٹرسٹ کا ٹرسٹ غلط بنا ہے، بلکہ اب ان کا کیس کیا رہ گیا کہ ایک وزیر اعظم
नाजायज इस्तेमाल करते हुए यूनिवर्सिटी बना दी, तो क्या पाकिस्तान के बच्चों को मुफ्त तालीम देना गुनाह है? क्या ये सजा है? सजा देनी है तो उनको दें जिनके असासे 100 गुना बढ़ गए। सजा देनी है तो उनको दें जिन्होंने 1 से 10 फैक्ट्रियां बना दी। सजा देनी है तो एवन फील्ड वालों को दें, स्विस अकाउंट्स वालों को दें, सरे महल वालों को दें। आपने एक मलंग वजीर आजम को इस बात पे पकड़ा कि उसने अपने मुल्क के गरीब बच्चों को अल-कादिर यूनिवर्सिटी क्यों दी। इंशाल्लाह ऐसी यूनिवर्सिटी हम और भी बहुत ज्यादा देंगे जब इमरान खान साहब दोबारा वजीर आजम पाकिस्तान बनेंगे, और इंशाल्लाह बनेंगे। मैं आखिर में एक बार फिर इस बात का इरादा करता हूं, कौम निकलेगी 8 सितंबर को निकलेगी और एक अजीम शान जलसा करेगी। अपने बड़े भाई मोहतरम राजा साहब से दरखास्त है वो बात करें, लेकिन पहले आपके एक सवाल। जी अच्छा, ये बताइएगा 8 तारीख को आपका जलसा मकाम तो नहीं चेंज किया गया, दूसरी तरफ ये बताइएगा एक जलसा पहले मुलतवी हुआ, आपके वर्कर जो हैं वो डिसहार्ट हैं इस मामले में। एक सवाल साथ और ये भी ले लीजिएगा कि रावलपिंडी से आपके साबिक MPA आपके बड़े पुराने साथी रहे हैं चौधरी अदनान का, कि जो कातिल हैं उनके फर्द जुर्म उनके ऊपर आयद कर दी गई है। जरा जब तीनों सवालों का जवाब जरूर। पहले सवाल का जवाब ये, NUC हमारे पास है और अल्हम्दुलिल्लाह जलसा होगा। जहां तक वेन्यू का ताल्लुक है वो हुकूमत की जिम्मेदारी है। हुकूमत की अंडरस्टैंडिंग, उनकी रिक्वेस्ट पे जलसा इमरान खान ने मुअख्खर किया था। अगर इमरान खान साहब सिर्फ एक सियासी लीडर होते वो कभी जलसा मुअख्खर ना करते। वो चूंकि कौम का लीडर है, स्टेट्समैन है, इसलिए उन्होंने मुल्क की अमन की खातिर कुर्बानी दी है। इसलिए हम तवक्को करते हैं कि हुकूमत, निज़ाम, रियासती इदारे अपना वादा पूरा करेंगे। बहरहाल आज की तारीख में NOC हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह है, जल्द से इंशाअल्लाह होगा, भरपूर होगा। जहां तक चौधरी अदनान साहब की आपने बात की है, वो बड़ा जुल्म हुआ था। इलेक्शन के बाद हमारे MPA साहब को शहीद किया गया था। हम डिमांड करते हैं रियासती इदारों से, अदलिया से और पुलिस और तमाम जो भी इन्वेस्टिगेशन के इदारे हैं कि चौधरी अदनान साहब एक गरीब नफ्स शख्स था। वो एक गरीबों का हमदर्द था, हमारा MPA था। भूल जाएं वो PTI से था, वो इस पिंडी का बेटा था। उसको नाहक शहीद किया गया है। उनके कातलों को कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए। जिन लोगों में फर्द जुर्म आयद हुई है उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और जिस चाहे जितना भी कोई ताकतवर हो उसको सजा मिलनी चाहिए। अच्छा मोहम्मद खान साहब बताइएगा कि 8 सितंबर का अगर NOC कैंसिल हो जाती है तो अगला लाए अमल क्या होगा आपका? हम पुरअमन लोग हैं, हम इंशाल्लाह अपना